बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चंद इम्पोर्टेंट टॉपिक्स इस साल के पढ़ लेते हैं, देखते हैं कि ऐसे में कौन से टॉपिक्स जो हैं दी मोस्ट एक्सपेक्टेड है। तो जनाब, इसमें सबसे पहले इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है ना वो इमर्जिंग न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है, और जो ट्रांजिशन हो रही है एक मल्टीपोलर इंटरनेशनल सिस्टम को। तो आप देख सकते हो कि जनाब ब्रिक्स जो है ना वो एक्सपेंड भी हो रहा है, और साथ साथ जो ब्रिक्स की नई इंस्टीट्यूशन बन रही है, जिस तरह ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंटल बैंक है, और इसके पार्लियामेंट की भी बातें हो रही है। तो ये एक चैलेंज दे रही है इंटरनेशनल वेस्टर्न इंटरनेशनल सिस्टम को। इसके साथ साथ आप यही डेवलपमेंट एस सी ओ में भी देख सकते हो। जनाब, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में आप ये भी देख सकते हो कि जो ट्रेडिशनल ग्लोबल इंटरनेशनल ट्रेड करेंसीज थी वो डिक्लाइन पे है। जिस तरह आप देख सकते हो कि नई करेंसी राइज हो रही है, लोकल लेवल पे युआन और रशियन का रूबेल। ठीक है, तो ये भी जो है ना जनाब एक नए वर्ल्ड ऑर्डर में एक मेजर फैक्टर डिटर्मिनेंट है। ठीक है, तो इसके बाद साथ साथ आप ये भी देख सकते हो कि नए ट्रेड अलायंसेस बन रहे हैं, खासकर एशियन स्पेसिफिक चाइना और रशिया और इंडिया नए ट्रेड ब्लॉक बना रहे हैं, और इस तरीके से आसियान भी एक मेजर ट्रेडिंग ब्लॉक हो रहा है। तो आप ये देख सकते हो कि ये आराम आराम से पॉलिटिकल लेवल पे तो साथ इकोनॉमिक लेवल पे, तो ये जो आप इस तरह देख सकते हो कि जो टेक्नोलॉजिकल लेवल है वहाँ पे भी आप शिफ्ट हो रही है टुवर्ड एशिया। मतलब अब एक पावर नहीं रहा दुनिया में कि उनके पास हर डोमेन में सुपर पावर हो। अब हर डोमेन में मल्टीपल पावर्स आपको दिखाई दे रहे होते हैं, और यही एक इंटरनेशनल मल्टीपोलर मल्टीपोलर सिस्टम की निशानदेही होती है। ठीक है, तो ये टॉपिक हाईली इंपॉर्टेंट है इस साल के लिए। इसके साथ साथ सेकंड टॉपिक जो है ना जनाब आप देख सकते हो कि सेकंड टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो ग्लोबलिज्म है, ग्रेजुअल इरोजन ऑफ ग्लोबलिज्म, और इसके साथ रिसर्जेंस ऑफ नेशनलिज्म हो रही है। आप इसमें देख सकते हो कि जनाब इसमें चंद इम्पोर्टेंट फैक्ट्स जो है, इसमें इंटरनेशनल बॉडीज जो है जो इंटरनेशनल कोऑपरेशन के लिए बनाए गए थे, यूनाइटेड नेशन देख सकते हो, WTO देख सकते हो, तो ये इंटरनेशनल कोऑपरेशन ही के लिए बनाए गए थे। लेकिन आप देख सकते हो इनएफेक्टिव हो रही है इंटरनेशनल लेवल पे। ठीक है, ट्रम्प साहब आप देख सकते हो कि टेरिफ्स लगा रहा है लगातार, और जो कोऑपरेशन है इंटरनेशनल लेवल की, जो ग्लोबलाइजेशन ने जो प्रोमिस की थी वो आराम आराम से डिक्लाइन हो रहा है, और ग्लोब का जो इंटरकनेक्टेडनेस है। और इसमें जनाब आप देख सकते हो कि एंटोनियो गुटेरेस साहब ने कहा कि दुनिया बाइफरकेट हो रही है। तो जनाब यही है कि आप देख सकते हो कि दुनिया का जो इंटरकनेक्टेडनेस था वो आराम आराम से डिक्लाइन हो रही है। इसमें आप ये भी देख सकते हो कि जो इमिग्रेशन पॉलिसीज है आराम आराम से वो सख्त हो रही है, खासकर वेस्टर्न साइड्स पे। आप यूनाइटेड स्टेट में देख ले, 75 कंट्रीज को उन्होंने बैन लगा दिया एंट्री पे, उनके पासपोर्ट्स पे। और इसी तरीके से यूके ने भी नई पॉलिसीज अडॉप्ट की हुई है इंटरकनेक्टेड। इसमें एक एक फैक्टर ये भी है कि जो ब्रेग्जिट हुआ था, ब्रिटेन का एग्जिट फ्रॉम द यूरोपियन यूनियन, वो भी एक मेजर फैक्टर है। ठीक है, तो ये भी हाईली इंपॉर्टेंट है। हर टॉपिक के साथ मैंने कहीं ना कहीं कोटेशन लिखी हुई है, तो ये भी मैं फाइल शेयर कर दूंगा पेन कमेंट में, तो फिर आप उसको ज्वाइन कर लें। तो ये फाइल भी आपको मिलेगी हर टॉपिक के साथ जनाब, एक कोटेशन है की फिगर की। ठीक है, तो आप इसको साथ साथ लेके जाया करें। फिर जनाब थर्ड नंबर पे आप देख सकते हो कि जो इंटरनेशनल बॉडीज है उनका आराम आराम से इनफेक्टिवनेस हो रहा है, वो इनफेक्टिव हो रही है टू मेंटेन ग्लोबल पीस इन हार्मनी। उनका एक काम ये था कि ग्लोबल पीस मेंटेन रखे। तो आप देख सकते हो गजा में जनाब जंग चल रही है 2-3 साल से, यूक्रेन में 3-4 साल से जंग चल रही है। तो वहाँ पे जो है ना आप ये देख सकते हो कि ये जो ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन थी, द यूनाइटेड नेशन जो था, वो दो ICJ और ये जो इंटरनेशनल बॉडीज है, ये फेल हो रही है कि ग्लोबल पीस को मेंटेन की। एक सिर्फ पीस में ये फेल नहीं हो रही है, ये आप देख सकते हैं कि इकोनॉमिक साइड पे भी ये कॉपरेशन मेंटेन नहीं रख सके। WTO का मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया कि जनाब WTO भी फेल हो रहा है कि इंटरनेशनल ट्रेड में कोऑपरेशन मेंटेन नहीं, कि ट्रम्प साहब टेरिफ लगा रहे हैं लेकिन वो कुछ कहता ही नहीं। इसके साथ साथ इसमें एक मेजर फैक्टर ये भी है ना, द बोर्ड ऑफ पीस जो है ना, ट्रम्प साहब ने ये
بنایا ہے یہ اس لیے بنایا ہے کہ اسے پتا ہے کہ جناب اب وہ یونائٹڈ نیشن نہیں رہا اور میں نے ایک اپنی ہی کوئی سسٹم بنانی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو اس کے ساتھ ساتھ کہ جناب ہیومینیٹیرین کرائسس دنیا میں چل رہے، غزہ میں دیکھ لے، ڈفرنٹ کنٹریز میں دیکھ لے، تو انٹرنیشنل باڈیز کا یہ بھی تھا یونائٹڈ نیشن کا، ٹو مینٹین ٹو تاکہ لوگوں کو ہیومینیٹیرین کرائسس سے نکالے اور ہیومینیٹیرین کرائسس پرووائڈ کرے۔ یمن میں بھی آپ دیکھ سکتے ہو، سیریا میں بھی یہ مسئلے چل رہے ہیں، خاص کر غزہ کے، وہ تو غزہ میں سپورٹ بھی پرووائڈ کرنے میں قابل نہیں رہا، ٹھیک ہے۔ تو جناب یہاں پہ بھی ایک کوٹیشن ہے اینٹینیو گٹیرس صاحب کا، تو یہ بھی آپ یاد کر لیں، پین کمنٹ میں شیئر کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہو کہ ایک نیا ورلڈ آرڈر چینج رائز کر رہا ہے، اسے ہم کہتے ہیں دا ٹیکنالوجیکل گلوبل ورلڈ آرڈر، ٹھیک ہے۔ اور اس کی امپلیکیشن بھی آپ غور کر لیں کہ انٹرنیشنل لیول پہ اس کی امپلیکیشنز کیا ہے۔ آپ جناب یہ دیکھ سکتے ہو کہ اب پہلے وہ سپر پاور جو تھی ٹیکنالوجیکل سائڈ پہ، دا یونائٹڈ نیشن، وہ نہیں رہی جناب۔ چائنا آپ دیکھ سکتے ہو رائز کر رہے ہیں، ڈیپ سیک کو دیکھ لے جناب۔ اسی طریقے سے ڈیفنس سیکٹر میں آپ نیو ٹیکنالوجیز دیکھ سکتے ہو، جیٹ 35 دیکھ لے سکتے ہو، اسٹیل فائٹر جیٹ 20 چائنیز کی دیکھ سکتے ہو۔ تو یہ پاورز جو تھے پہلے یونائٹڈ اسٹیٹ کے ساتھ تھے، اب جناب یہ ڈفرنٹ پاورز ہے کہ اس کے ساتھ یہ پاور ہے، ٹھیک ہے۔ ٹیکنالوجی میں اب یونائٹڈ اسٹیٹ ایک سپر پاور نہیں رہا، ڈفرنٹ پاورز، اور اسی طریقے سے ٹیکنالوجی میں رشیا بھی رائز کر رہا ہے، ٹھیک ہے جناب۔ تو یہ رہا آپ کے فورتھ نمبر ٹاپک۔ ففتھ نمبر ٹاپک پہ آتے ہیں جناب۔ ففتھ نمبر ٹاپک جو ہے نا، یہ بھی بہت ہائیلی امپورٹنٹ ہے کلائمیٹ کے ڈومین سے۔ یہ جو گلوبل باڈیز ہے، وہ گلوبل اور انٹرنیشنل کوآپریشن ہے، وہ فیل ہو رہا ہے کہ ایک کانسولیڈیٹڈ کلائمیٹ ایگریمنٹ بنا لے۔ آپ اس سال پہ دیکھ سکتے ہو 2025 میں کہ جو کلائمیٹ فائنانس کا ایشو ہے وہ ابھی تک صحیح طریقے سے ریزالو نہیں ہو سکا۔ پیزنگ آؤٹ اور فیزنگ ڈاؤن میں بھی ابھی مسئلہ چل رہا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہو کہ ٹرمپ صاحب نے ودرال کیا دا پیرس کلائمیٹ ایگریمنٹ سے، تو یہ بھی ایک میجر فیکٹر ہے۔ ساتھ ساتھ آپ دیکھو جو کلائمیٹ چینج کے ایکسٹریم ویدر ایونٹس ہے، پاکستان میں فلڈز دیکھ لے، ایکسٹریم ویدر ایونٹس دیکھ لے، تو ان سب سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ جناب انٹرنیشنل باڈیز اور انٹرنیشنل سسٹم فیل کر گیا کہ کیا کرے، ایک کانسولیڈیٹڈ کلائمیٹ ایگریمنٹ بنائی۔ اور یہاں پہ بھی اس ہی میں آپ اینٹینیو گٹیرس کی ایک کوٹیشن ہے، یہ بھی آپ لکھ سکتے ہو۔ ان کوٹیشن سے آپ اسے میں ہوک بھی بنا سکتے ہو، اور جناب اور کرنٹ افیئر کے کوشچن میں بھی یہ آپ یوز کر سکتے ہو۔ یہ ریسرچ اور اتھینٹک کوٹیشنس ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ رہے جناب چند امپورٹنٹ ٹاپکس۔ تو اس پہ آپ آرگومنٹس ابھی ہی سے تیار کر لیں، تاکہ وہاں پہ آپ برین اگر کوشچن آ جاتی ہے ایسے میں، یا وہ پوچھتے ہیں ٹاپک آ جاتی ہے، تو اس پہ آپ نہ برین سٹارمنگ میں آپ کا اتنا ٹائم نہ لگے، اور برین سٹارمنگ آپ صحیح طریقے سے کر لیں۔ اوکے بھائی، تھینک یو سو مچ۔